नाजरीन आदाब, मैं हूं मुमताज़ आलम रिजवी और इस वक्त मैं राष्ट्रीय सहारा के जो ग्रुप एडिटर हैं अब्दुल माजिद निज़ामी, उनके मजमून के हवाले से बात करूंगा। उन्होंने इस बार अपना मजमून लिखा है मुस्लिम ख़वातीन के सिलसिले में। जिस तरीके से बुल्ली बाई ऐप के साथ मुस्लिम ख़वातीन को बदनाम करने की कोशिश की गई, ख़ास तौर से उन लड़कियों को कि जो बढ़ चढ़ कर समाजी कामों में हिस्सा लेती हैं, वो मुल्क के साथ कदम ब कदम मिलाकर आगे बढ़ने की कोशिश कर रही हैं, उनको बदनाम करने की कोशिश की गई। अब्दुल माजिद निज़ामी ने न सिर्फ ये कि इस मामले को उठाया अपने मजमून में, बल्कि ख़वातीन की मुख्तसर तारीख़ भी बयान की और बताया कि किस तरीके से ख़वातीन बिलखुसूस मुस्लिम ख़वातीन को हमेशा दबाने की कोशिश की गई है। उन्होंने अपने मजमून में क्या लिखा, ये देखिए। हिंदुस्तान का रिकॉर्ड ख़वातीन या बच्चियों के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में काबिल सताइश कभी नहीं रहा है। रहम मादर से ही उनके कत्ल का सिलसिला शुरू हो जाता है। जो पैदा हो जाती हैं उनके साथ उनके अपने घर में ही जिन्स की बुनियाद पर भेदभाव अव्वल दिन से शुरू हो जाता है। मामला ख्वाह तालीम व सेहत का हो या ज़िंदगी के दीगर मैदानों में तरक्की व ताउन का, बच्चियों के साथ दोहरा मेयार बरता जाना आम बात है, जिसकी वजह से समाज में ज़बरदस्त अदम तवाज़ुन पैदा हो चुका है। मुख्तलिफ सर्वेज़ में कई रियासतों के अंदर मर्दों के मुकाबले में ख़वातीन की तादाद हैरत अंगेज़ हद तक कम पाई गई है, जिसके संगीन नताइज सामने आते रहते हैं। ससुराल वालों की जानिब से बहुओं पर लड़के पैदा करने का इस कदर नफ्सियाती दबाव होता है कि इसका अंदाज़ा सिर्फ़ एक औरत ही कर सकती है। लड़की की पैदाइश पर कई घरों में मातम का माहौल सा तैयार हो जाता है, गोया वो खुशियों और रहमत का ज़रिया नहीं कोई ज़हमत हो। ये बेटी जैसी इस अदीम नेमत की शदीद नाक़दरी है, जिसको अल्लाह पाक ने नहायत बाइसे बरकत और रहमत बनाया है। लड़कियों के साथ इस गैर इंसानी भेदभाव में हर तबके के लोग शामिल हैं। शादी के बाद भी जहेज़ के मुतालबे के नाम पर उन्हें ज़दोकूब किया जाता है और कई मौक़ों पर बेरहमी के साथ उन्हें नज़र आतिश भी कर दिया जाता है। गोया घर बार से लेकर स्कूल, कॉलेज और काम की जगहों तक हर मकाम पर ख़वातीन को बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है और इन्हें समाज में अपनी जगह बनाने के लिए बड़ी जुर्रत, हिम्मत और सब्र व इस्तिकामत का मुजाहरा करना पड़ता है। ऐसे समाजी पस मंज़र में अगर नफ़रत की सियासत का पहलू भी शामिल हो जाए तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ख़वातीन के लिए समाज में एक बावक़ार शहरी के तौर पर ज़िंदगी गुजार पाना किस कदर दुश्वार हो जाएगा। हम माजी में इस मुल्क के सियासतदानों की ज़बानी ख़वातीन के ख़िलाफ़ गैर मुहज़्ज़ब तबसरे और भोंडे बयानात सैकड़ों दफ़ा सुन चुके हैं। इनमें वो ख़वातीन भी शामिल हैं जो सियासत में अपना मकाम बना चुकी होती हैं। जदीद हिंदुस्तान की तारीख़ में मायावती और ममता बनर्जी के साथ जो बदसलूकियाँ हुई हैं वो हमारे सामने हैं। मुल्क की सियासत में ख़वातीन की नुमाइंदगी को हर सतह पर घटाने की जो कोशिश लगातार जारी रहती है, इसकी ज़िंदा मिसाल ये है कि अभी तक पार्लियामेंट में इन्हें 33% नुमाइंदगी हासिल नहीं हो पाई है। ज़िंदगी के दीगर मैदानों में इनके साथ जो सौतेला बर्ताव रवा रखा जाता है वो इस पर मुस्तहज़ाद है। अब आते हैं हालिया फ़िरका परस्त नफ़रत की इस इंतहा की तरफ, जिसने ख़वातीन की मजमूई सूरत हाल में भी फ़िरका ढूंढ निकाला और सोशल ऐप के ज़रिए मुस्लिम ख़वातीन को हदफ तौहीन बनाया। वजह तौर पर कहा जा सकता है कि शाहीन बाग तहरीक में कौमी मीडिया की तरफ से मुस्लिम औरतों को 500 रुपये में बेचने की तशहीर का असर, बुल्ली बाई औरतों को हदफ बनाकर निचली सतह तक बदनाम करने की सोशल मीडिया की साजिश है। ये बुल्ली बाई धर्म संसद में मुसलमानों के ख़िलाफ़ जिहाद के ऐलान के बाद इस तरह की नकली ऑनलाइन नीलामी का सीधा मतलब है मुल्क को सिविल वार की तरफ धकेलना, जिसका इशारा लाल कृष्ण आडवाणी ने भी दिया था। मुस्लिम ख़वातीन के साथ जिस बदसलूकी और बदतहज़ीबी बल्कि घिनौनेपन का बर्ताव सिल्ली डील्स और बुल्ली बाई के ज़रिए किया गया है, इससे ये समझा जा सकता है कि
ہندوستانی معاشرہ خواتین کے تئیں عمومی طور پر اور اقلیتی طبقے کی خواتین کے تئیں خصوصی طور پر نہایت بے رحم اور بدتمیز واقع ہوا ہے۔ سلی ڈیلز اور بلی بائی سے قبل اتر پردیش کے حالیہ وزیر اعلیٰ کا مسلم خواتین کے بارے میں جو نفرت انگیز بیان ماضی میں آ چکا ہے، اس سے ہر مہذب شخص کا سر شرم سے جھک جائے گا۔ اس تاریخی پس منظر کے پیش نظر یہ بالکل تعجب کی بات نہیں ہے کہ بلی بائی سے قبل سلی ڈیلز معاملے میں ان مشتبہ ملزموں کو گرفتار کرنے کی سنجیدہ کوشش اتر پردیش اور دہلی پولیس نے نہیں دکھائی، جنہوں نے تقریباً 100 مسلم خواتین کی نقلی آن لائن نیلامی جیسے بیہودہ اور مجرمانہ عمل کا ارتکاب کیا تھا۔ اگر نوئیڈا اور دہلی پولیس نے سلی ڈیلز معاملے کو حل کرنے میں ممبئی پولیس کی طرح اپنی پیشہ ورانہ صلاحیت اور ذمہ داری کا ثبوت دیا ہوتا اور مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچایا ہوتا، تو آج بلی بائی کی شکل میں دوسری بار مسلم خواتین کو اس ذہنی عذاب سے نہیں گزرنا پڑتا جس کا سامنا انہیں اس نئے سال کے آغاز کے پہلے دن ہی کرنا پڑا۔ مسلم خواتین کے ساتھ جو گھناؤنا اور قابل مذمت برتاؤ کیا جا رہا ہے، وہ محض کم عمر نوجوانوں کی شرارت کا حصہ نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے ایک خاص قسم کی آئیڈیالوجی کار فرما ہے جسے سیاسی پشت پناہی حاصل ہے۔ دراصل مسلم خواتین نے CAA مخالف ملک گیر پرامن اور جمہوری عوامی تحریک کو جس طرح کھڑا کیا تھا اور پوری کامیابی کے ساتھ اس کو کئی مہینوں تک چلایا تھا، اس سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ مسلم خواتین میں اس کی پوری صلاحیت موجود ہے کہ وہ اپنے دستوری حقوق کی بحالی کی خاطر تحریک چلائیں اور دنیا بھر کی توجہ اپنی جانب مبذول کرا لیں۔ جب وہ بولیں تو دنیا کے صحافی، تجزیہ نگار اور دانشوران ان کی دلیلوں کو غور سے سنیں اور ان پر اپنی آراء پیش کریں۔ یہ بات قابل فکر ہے کہ آخر انہی مسلم خواتین کو نشانہ کیوں بنایا گیا جو اپنے بے لوک تبصروں اور بے باک فکر و نظر کے لیے معروف ہیں۔ دراصل مسلم مخالف نظریے کے حامل عناصر نے یہ محسوس کر لیا کہ اگر ان مسلم خواتین کو خاموش نہیں کیا جا سکتا تو پھر ہندوستان میں مسلم اقلیت کو ان کی حد میں رکھ پانا مشکل ہوگا۔ انہیں مسلم خواتین کی قوت استدلال اور ان کی سیاسی و سماجی سوجھ بوجھ سے خوف آتا ہے اور اسی لیے انہیں ذلیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ دوسری مسلم خواتین بھی ڈر جائیں اور مسلم اقلیت کے خلاف روا رکھے جانے والے ظلم، ناانصافی اور غیر انسانی برتاؤ کے خلاف اپنی آواز اٹھانا بند کر دیں۔ شاہین باغ تحریک کے موقع پر بھی ہم ایسی اوچھی حرکتوں کا مشاہدہ کر چکے ہیں۔ جن 3 نوجوانوں کی گرفتاریاں عمل میں آئی ہیں، ان سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف نفرت کی عمومی فضا ملک بھر میں قائم کرنے کا کتنا گہرا اثر پڑا ہے کہ کم عمر نوجوان اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کا خاکہ تیار کرنے کی بجائے مسلم اقلیت کی تباہی کا پلان بنانے میں مصروف ہو گئے ہیں۔ یہ ہندوستان کی بقا کے لیے شدید خطرہ ہے اور پورے ملک کے ماحول کو بگاڑنے اور خانہ جنگی کا ماحول پیدا کرنے جیسا سنگین جرم ہے جس کے لیے انہیں قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے۔ جو لوگ ایسے مبینہ ملزموں کے ساتھ رواداری کی وکالت کر رہے ہیں، وہ دراصل جرم کی نوعیت اور اس کی سنگینی سے بالکل نابلد ہیں۔ مضمون نگار راشٹری سہارا اردو کے گروپ ایڈیٹر ہیں۔ تو دیکھا آپ نے، عبدالماجد نظامی نے ایک خوبصورت تجزیہ پیش کرتے ہوئے مسلم خواتین کی تاریخ پر روشنی ڈالی اور آج کے حالات پر تبصرہ کیا۔ یقیناً اس مضمون سے لوگ سبق حاصل کریں گے اور آنے والے دنوں میں خواتین کے تعلق سے جو غلط رائے رکھتے ہیں اس سے کنارہ کشی اختیار کریں گے۔ شکریہ۔